किसी पाकिस्तान के पॉलिटिकल लीडर का मुझे बता दें उसके बेटे ने पाकिस्तान के लिए यहां गोलियां खाई हों। एक जनरल का बेटा गोली खाता है, सिपाही का बेटा गोली खाता है, लेकिन ये तो ना कहें कि शहीदों की और फौजियों की और जर्नलों की गर्दनें उतार दें। ये बात हुई? ये जो मच में हुआ है, जो हमारे बदन के टुकड़े कटे हैं, वो गैरों ने की है। दुश्मन हमला करेगा लेकिन हम इंशाल्लाह उसके खिलाफ मुत्तहिद हैं। लेकिन जो मॉडल टाउन में हुआ, यहां पे गोलियां मारी, वो किसने किया? बिलावल साहब और मरियम बीबी गई हैं वहां फातिहा पढ़ने और उनके साथ बैठने। फिर पिक एंड चूज ना करें, फिर मेरा शहीद तुम्हारा शहीद नहीं, फिर कोई सुन्नी शिया नहीं, कोई सिंधी बलोच नहीं, कोई पंजाबी पख्तून नहीं, फिर पाकिस्तान की बात करें। जो पकड़ दकड़ करते थे ना जी, वो दुलाई कैंप ले जाया करते थे। जो पकड़ दकड़ करते थे ना जी, वो इसी ऐवानों में लोगों को कहते थे जो जाएगा ईस्ट पाकिस्तान उसकी टांगे तोड़ दूंगा। जो पकड़ दकड़ करते थे ना जी, वो सीधा सुप्रीम कोर्ट पे वहां हमला करके और वहां फिर कहा जाता था कि कोई तरीका है कि चीफ जस्टिस को एक रात कैसे जेल में रखें। फील्ड मार्शल डायरीज नाम से एक किताब राजा साहब ही की जमात के एक साबिक स्पीकर गौहर अयूब साहब की देख ले, जिसमें उन्होंने एक शख्स का जिक्र किया, नाम मैं नहीं लूंगा, पढ़ने पता लग जाएगा। कहते हैं एक बात तो बताओ गौहर अयूब साहब, ये चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह को एक रात कैसे एक जेल में हम रखा सकते हैं? हुई पकड़ दकड़, माजी में हुई, हमसे भी गलतियां हुई होंगी, लेकिन पकड़ दकड़ जिसको कहते हैं ना जनाबे चेयरमैन साहब, एक सिटिंग वजीर आला पे शेलिंग हुई, फायरिंग हुई, एक सिटिंग वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के परवेज खटक साहब के साथ जो किया गया बमै उसकी काबीना के, वो यहां क्या आग लगाने आ रहे थे? एहतजाज ही करने आ रहे थे। आप भी आए एहतजाज करने, हमने तो आपको नहीं मारा, हमने तो पकड़ दकड़ नहीं की, हमने तो आंसू गैस नहीं चलाई, हमने तो गोलियां नहीं चलाई, हमने तो लोगों को नहीं मारा। हम आज भी वो दिन हमें याद है जब मेरी जमात के नहीं थे लेकिन मेरे मुल्क के थे, यहां पे गोलियां मारी गई मॉडल टाउन में। ये जो मच में हुआ है, जो हमारे बदन के टुकड़े कटे हैं, वो गैरों ने की है। दुश्मन ने आके दरअंदाजी की है। दुश्मन हमला करेगा लेकिन हम इंशाल्लाह उसके खिलाफ मुत्तहिद हैं। लेकिन जो मॉडल टाउन में हुआ, वो किसने किया? मुझे कल बड़ा अच्छा लगा, बिलावल साहब और मरियम बीबी गई हैं वहां फातिहा पढ़ने और उनके साथ बैठने। ठीक है, सियासी लोग हैं, दो बातें भी हमारे खिलाफ कर ली होंगी, अच्छा लगा, लेकिन कायदे अवान ने बात की। फिर पिक एंड चूज ना करें, फिर मेरा शहीद तुम्हारा शहीद नहीं, फिर कोई सुन्नी शिया नहीं, कोई सिंधी बलोच नहीं, कोई पंजाबी पख्तून नहीं, फिर पाकिस्तान की बात करें। फिर अगर मच में शहादतें होती हैं, मैंने खुद खान साहब को कहा कि जाना चाहिए और वो जाएंगे आज कल जब भी, और काबीना की भी यही राय है। कोई वजह होगी जिसकी वजह से फौरी नहीं जा सके, लेकिन वो जाएंगे, इतना मैं बता दूं आपको। लेकिन एक और बात हुई, 27 दिसंबर को मैं क्वेटा था, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के कायद आज़म डे के हवाले से। उसी दिन हरनाई में 7 शहादतें हुई थी, और मैंने बलोचिस्तान की सरजमीन पे खड़े होकर दुश्मनों को पुकारा, जान की परवाह ना करते हुए मैंने कहा कि जो ये कर रहा है वो ये सुन ले, एक एक खून का, मैं जब ये कहता हूं एक एक खून के कतरे का हम बदला लेंगे। वहां फिर कोई ये बात नहीं होगी ये पीपल्स पार्टी के नून का है, जिसने पाकिस्तानी को मारा है उसने कर्ज चुकाना होगा। जुल्म फिर जुल्म बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून टपकेगा तो जम जाएगा। खाके सहरा पे जमे या फर्क सलासल पे जमे, फर्क इंसाफ पे जमे, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। और अल्लाह कहते हैं ना, वकुल जाहल हक़ व ज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। अब वक्त इस बात का है कि हम फैसला करें हमने करना क्या है। दुश्मन हमला करता है हम पे, हम आपस में लड़ने बढ़ने शुरू हो जाते हैं। आप हमें बताएं हमारी पॉलिसीज में जो कमजोरी है। दिस इज द फोरम। आपने यहाँ बातें की हैं, सख्त बातें भी हमारे खिलाफ हुई, हमने बर्दाश्त की, कुछ हमसे बर्दाश्त नहीं हुई, हमने जवाब दिया होगा। लेकिन जो आप आईना दिखाते हैं, यकीन करें वो बात ऊपर तक जाती है। दिस इज द फोरम, यहाँ बात होनी चाहिए। यहाँ जब राजा साहब जैसे लोग बात करते हैं वहां सुनी जाती है जी। जब आप इखलास से बात करते हैं सुनी जाती है जी। लेकिन जब आप बुग़्ज़ से बात करते हैं, आप कहते हैं सिलेक्टेड है। बहरमन साहब मेरा बड़ा भाई है। इमरान खान जो है लाहौर से पास हो गया, वो सिलेक्टेड है। इमरान खान मियांवाली से पास हो गया, वो सिलेक्टेड है। इमरान खान पेशावर से पख्तूनों ने पास किया, सिलेक्टेड है। इमरान खान कराची से पास हुआ, वो सिलेक्टेड है। तो बिलावल साहब जो पास हुए, क्या वो सिलेक्टेड फिर नहीं है? या धांधली जो है सिर्फ पख्तूनख्वा में हुई, पंजाब में हुई, सिंध में फिर आप धांधली नहीं हुई? डोंट डू पिक एंड चूज, फौज ये फौज वो। किसी पाकिस्तान के पॉलिटिकल लीडर का मुझे बता दें उसके बेटे ने पाकिस्तान के लिए यहां गोलियां खाई हों। एक जनरल का बेटा गोली खाता है, सिपाही का बेटा गोली खाता है। तो जो पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं या सिविल मिलिट्री इंबैलेंस है, उसमें तो बात करें, लेकिन ये तो ना कहें कि शहीदों की और फौजियों की और जर्नलों की गर्दनें उतार दें। ये बात हुई? मौलाना तौर रहमान साहब की जमात से ये बात हुई? उनको उसका सदेबाब करना उनको खुद चाहिए। वो तो मुहब्ब वतन है। फजल रहमान साहब इस पार्लियामान का हिस्सा रहे, कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे, कश्मीर के जितनी खिदमत की दुनिया उसकी गवाह है। लेकिन है तो मुहब्ब वतन।
آپ کی جماعت سے ایسی بات کیسے ہوتی ہے؟ جب آپ بلوچستان میں کھڑے ہوتے ہیں جناب چیئرمین صاحب، آپ کے اسٹیٹ سے بات ہوتی ہے بلوچستان کو آزاد کرو، میں نہیں، اویس نورانی صاحب عظیم شخصیت، ان کے برخوردار بات کرتے ہیں، آپ کو اسی وقت اس کا زبان اس کی روک لینی چاہیے تھی۔ آپ آتے ہیں کراچی، پاکستان کے لیے جو سب سے زیادہ قربانی کس نے اٹھائی ہے؟ بیرسٹر صاحب، آنریبل چیئرمین صاحب، اردو سپیکنگ لوگوں نے گھر بار چھوڑے، آپ وہاں جا کے کراچی میں کھڑے ہو کے اردو سپیکنگ لوگوں کے خلاف بات کرتے ہیں۔ پھر لاہور آ کے وہ لاہور جو کھڑا رہا 1965 میں، وہ لاہور جو کھڑا رہا اپنی پاک فوج کے ساتھ، وہاں کہتے ہیں لاہوریوں کو غلط بات کی جاتی ہے۔ پھر آپ بلوچستان میں جا کے کہتے ہیں یہ باڑ ہٹا دو، کون سا لڑا بڑے افغان؟ جس دن پاکستان بنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ، اس دن ساری قومیتیں پیچھے چلے گی، پاکستان آگے آ گیا۔ ہم بھی اپنا قبلہ درست کریں، آپ بھی اپنا قبلہ درست کریں۔ جب ایک ملک کا سابق وزیر اعظم جناب چیئرمین صاحب ملک سے باہر بیٹھا ہوتا ہے، باہر لوگوں کو نہیں پتا یہ پاناما سے فراری ہے، سوری ٹو یوز دس ورڈ، اور جب ایک ایکس پرائم منسٹر کھڑے ہو کے اپنے فوج کے سپہ سالار کا نام لے کے اس کو جو ہے اس کو تنقید کا نشان بناتا ہے، ہمیں اس سے کیا؟ باجوہ صاحب سے ہماری کوئی رشتہ داری ہے؟ جب وہ پاک فوج کا سربراہ نہیں ہوگا، وہ بھی ایک ریٹائرڈ افسر ہوگا، جب تک سپہ سالار ہے وہ اس پاک فوج کا سردار ہے۔ آپ اپنے سپہ سالار کو بدنام کرتے ہیں، اس کے خلاف بات کرتے ہیں، ہمت تھی تو نہ دیتے اس کو ایکسٹینشن، ہمت تھی یہاں کھڑے ہو جاتے، یہاں آپ جو ہے احتجاج کرتے، یہاں آپ تحریک چلاتے۔ جب آپ ملک سے باہر کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاؤ، اپنے قوم کو کہتے ہیں، کس کے خلاف؟ پاک فوج کے خلاف، جس کا روز جان جو ہے شہادتیں دے رہا ہے۔ کس نے شہادتیں نہیں دی؟ کیا میر افتخار کے بیٹے نے شہادتیں نہیں دی؟ کیا بلور خاندان نے شہادتیں نہیں دی؟ کیا ہر سیاسی خاندان نے شہادتیں نہیں ہوئی؟ میں خود فیصل آباد جب گیا، پولیٹیکل ورکرز پہ کریک ڈاؤن کی بات ہوتی ہے، فیصل آباد میں دھرنے میں 2014 میں ہمارے ایک کارکن حق نواز کو شہید کیا گیا۔ شہادتیں تو ہر جگہ ہوئی، لیکن شہادتوں کو بنیاد بنا کے جب آپس میں ہم ایک دوسرے پہ اٹیک کرتے ہیں، آخری بات، ہم ان فالٹ لائنز کو مزید وسیع کرتے ہیں جہاں پہ دشمن کام کر رہا ہے 5th جنریشن وار کے ذریعے۔ سنی شیعہ ڈیوائیڈ آج سے نہیں ہے، بہت زمانے سے ہے، سینکڑوں سالوں سے ہے، اس میں دشمن آگ ڈالتا ہے، ہمارا کام ہے اس پہ پانی ڈالیں۔ پختون پنجابی کی یا بلوچ پنجابی کی لڑائی جو ہے، یہ بات جو ہے، یہ ایتنک ڈیوائیڈ جو ہے، یہ ہم نے تو نہیں پیدا کی، ماضی میں ایک چیز رہی، آج کی پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہے کہ اس کو ٹھیک کریں۔ ایک طرف عثمان کاکڑ ہے، ایک طرف منظور کاکڑ ہے، دونوں ایک فیملی ایک ٹرائب سے ہیں، کیا ہم کچھ بڑی باتوں پہ اکٹھے نہیں ہو سکتے؟ آج ہم نے بات کی، کہتے ہیں میں پاک فوج کے ساتھ ہوں، تو وہ کسی سیاسی مقصد کے لیے بات نہیں کی، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی بارڈرز پہ، پاکستان کے گلی کوچے پہ حفاظت کے لیے کھڑے ہیں، اس لیے اس کے ساتھ ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب وہ واحد آدمی ہیں پاکستان کی سیاست میں جو 22 سال جدوجہد کے بعد آئے، سیاسی آدمی نہیں تھا، یہ جدوجہد کے ذریعے آیا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو تسلیم کیا جائے، آپ کو عزت دی جائے، تو میں نے دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں دیکھا، اور میں نے دنیا میں کوئی ایسا معاشرہ نہیں دیکھا جس میں کوئی شخص کہتا ہے مجھے تسلیم کرو، مجھے عزت دو، لیکن تمہیں عزت نہیں دوں گا۔ میں اپوزیشن، آج کی اپوزیشن کو بسط احترام کہنا چاہتا ہوں، if you want respect, give respect. If you're political, we are more political than you. اور یہاں مجھے عطاء الرحمان صاحب نہ بتائیں پاکستان کو بنانے والے کی باتیں۔ with due respect عطاء الرحمان صاحب، بعد میں مانا مفتی صاحب نے، بالکل مانا، لیکن جب پاکستان بن رہا تھا میرا دادا پیر محمد خان محمد علی جناح کے ساتھ تھا، اور آپ لوگ اس کو کیا کر رہے تھے؟ کیوں پھر آپ کو اپنے الفاظ بعد میں واپس لے کے پاکستان کو ماننا پڑا؟ تو یہ نہ بتائیں ہمیں کہ کس نے پاکستان بنایا۔ جب پاکستان بن رہا تھا جناب چیئرمین صاحب، جب میرا دادا پیر محمد خان اور انڈیا مسلم لیگ کھڑا تھا منٹو پارک میں اس زمانے میں، تو میرے لیڈر عمران خان کا باپ اکرام اللہ نیازی بھی وہیں پہ کھڑا تھا، آپ کے بھی دادا، آپ کے بھی خاندان کے لوگ وہاں کھڑے ہوں گے۔ جہاں تک بلوچستان کی بات ہے، خان آف قلات کی اس بات میں ختم کرتا ہوں۔ لوگ آج کہتے ہیں بلوچستان نے پاکستان بنایا ہے، پختونوں نے پاکستان بنایا ہے۔ بیرسٹر صاحب، چیئرمین صاحب، ہم پختون بڑے پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم بڑے ڈیموکریٹس ہیں، ہم نے ووٹ کی طاقت سے پاکستان بنایا۔ اور خان آف قلات نے پوچھا گیا ان سے آخری بار، انہوں نے کہا میں پاکستان کے ساتھ اس لیے شامل ہوا، محمد علی جناح کا ساتھ اس لیے دیا۔ خان آف قلات کہتے ہیں کہ جناح میرا دوست تھا، بمبئی میں میرے کیسز محمد علی جناح دیکھا کرتا تھا۔ جب پاکستان بننے کی بات آئی، تھوڑی سی پس و پیش ہوئی، رات کو خواب میں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم میرے پہ حاضر ہوئے اور حکم دیا کہ تم محمد علی کا ساتھ کیوں نہیں دیتے۔ آن ریکارڈ خان آف قلات نے یہ بات کی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ ہم نے بلوچستان کو پاکستان کے ساتھ شامل کیا، تو ہم نے تو مل کے پاکستان بنایا، تو پھر یہ میں اور تم یا اس نے بنایا، اس نے بنایا، اور یہ کرو وہ کرو، یہ باتیں کہاں سے آ گئیں؟ ہاں جو غلطیاں ہیں، this is the place where to sort the issues out.